बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रबी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, WHO हर साल 28 जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे के तौर पे मनाती है, यानी आलमी दिन बराए यरकान। और इस दिन के मनाने का मकसद ये है कि पूरी दुनिया में लोगों में हेपेटाइटिस या यरकान की आगाही पैदा हो जाए, लोगों को मालूम हो जाए कि हेपेटाइटिस क्या है, इसके कितनी अक़साम हैं, इससे क्या पेचीदगियां हो सकती हैं और इससे बचाव कैसे मुमकिन है। WHO ने दुनिया भर के मुल्कों को टारगेट दिया है कि 2030 तक हेपेटाइटिस का खात्मा करना है, और इस मिशन को, इस मकसद को हासिल करने के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदारी उन ममालिक पे है जहां पे हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी और बाकी किस्म के हेपेटाइटिस ज्यादा हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तान का शुमार भी उन ममालिक में है जहां पे तमाम यरकान बिलखसूस हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी काफ़ी मिकदार में है। बल्कि हेपेटाइटिस सी के लिहाज से दुनिया में चाइना के बाद पाकिस्तान का दूसरा नंबर है। तो आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी क्या है और इनसे क्या मसले या क्या बीमारियां पैदा होती हैं। नाजरीन, हेपेटाइटिस या यरकान की बीमारी हमेशा से ही एक खौफनाक और एक जानलेवा बीमारी के तौर पर जानी जाती है, और इसके साथ बहुत सारे मिथ्स या बहुत सारे मफरूज़े या बहुत सारे गलत ख्यालात भी पाए जाते हैं। मसलन आज भी लोग अगर इनको हेपेटाइटिस या यरकान हो जाए तो वो अद्वियात के बजाय दम दरूद, तावीज़ और परहेज पे ज़्यादा इन्हिसार करते हैं, और इस वजह से अमूमन हमने देखा है कि हमारे हेपेटाइटिस या यरकान के मरीज़, उनकी बीमारी शिद्दत इख्तियार कर लेती है, उनमें बहुत सी पेचीदगियाँ आ जाती हैं और अल्लाह बचाए मौत भी वाक़या हो जाती है। जिस तरह के मैंने कहा कि हेपेटाइटिस का वायरस ये बदन में लिवर पे असरअंदाज होता है और लिवर में जाके लिवर के सुकड़ाव, पहले उस लिवर इसमें फूल जाता है, यरकान हो जाता है, आंखों की रंगत पीली हो जाती है, भूख मिट जाती है, खाने को दिल नहीं करता है, जी मतलाता है, और उसके बाद जिगर पहले तो ये फूल जाता है और बाद में इसमें सुकड़ाव आ जाता है। हेपेटाइटिस वायरसेस एक किस्म का नहीं है, बल्कि इसकी बहुत सारी अक़साम हैं, और आसानी के लिए मेडिकली इसको जो अंग्रेजी की हरूफ तहजी हैं ABCDE, इसके तौर पे इसके नाम रखे गए हैं। इसके पहला हेपेटाइटिस ए, इसके बाद फिर हेपेटाइटिस बी, फिर हेपेटाइटिस सी, फिर हेपेटाइटिस डी और फिर बाद में हेपेटाइटिस ई। अगर आप नोट कर लें, मैंने हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई को हल्का जर्द रंग दिया हुआ है और हेपेटाइटिस बी, सी और डी को गहरा जर्द। इसका मकसद है, और इसका मकसद ये है कि हेपेटाइटिस वायरसेस, ये 5 जो वायरसेस हैं, इनको 2 बड़े ग्रुप्स में या क्लासेस में तकसीम किया जा सकता है। हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई वो वायरसेस हैं जो कि पानी के जरिए, खुर्दनोश के तरीकों से, खाने पीने के अशिया के जरिए एक शख्स से दूसरे शख्स को मुंतकिल होती हैं, जबकि हेपेटाइटिस बी, सी और डी वो वायरसेस हैं जो कि एक शख्स से दूसरे शख्स को मुंतकिल होने के लिए खून का सहारा लेती हैं, यानी खून के इंतकाल खून या जराई के औजार के जरिए से एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकिल होती हैं। यानी इसको मुंतकिल होने के लिए खून या खून आलूदा औजार चाहिए होते हैं, जबकि हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई ये खाने पीने की अशिया से एक शख्स से दूसरे शख्स को मुंतकिल होती हैं।
कहने का मतलब ये है कि अगर किसी शख्स को हेपेटाइटिस बी, सी या डी हो तो वो ये जरूरी नहीं है कि वो अपने गिलास भी अलहदा कर ले, वो अपने खाने पीने की चीजें अलहदा तौर पे ले। ये इन तरीकों से नहीं फैलता, ये खून या खून के तरीकों से फैलता है, या मर्द से औरत को या औरत से मर्द को अज़वाजी तरीके से फैलता है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इन तमाम हेपेटाइटिस में जो कि ए, बी, सी, डी और ई हैं, इसमें हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी वो दो वायरसेस हैं जो कि अगर जिगर पे असरअंदाज हो जाएं तो ये जिगर में दायमी तौर पे रह सकती हैं और जिगर को एक मुस्तकिल तौर पे नुकसान पहुंचा सकती हैं। और इनमें या इनका अलमिया ये है कि हेपेटाइटिस बी या सी कि वो वायरसेस जो जिगर को ज़रा मुस्तकिल तौर पे ख़राब करती हैं या बीमार करती हैं, शुरू में उनका पता ही नहीं चलता। जबकि हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई वायरसेस में यरकान आ जाता है, आंखों की रंगत पीली हो जाती है, जिल्द पीली हो जाती है, मतलियाँ आती हैं, उल्टियाँ आती हैं। जबकि हेपेटाइटिस बी और सी में भी ऐसा हो सकता है, लेकिन ये देखा गया है कि अगर ये वायरसेस जिगर को मुस्तकिल तौर पे ख़राब कर रही हैं तो उस वक़्त शुरू में मरीज को कुछ इलामात नहीं होती है। मरीज को उस वक्त पता चलता है कि जब इसकी पेचीदगियां हो चुकी होती हैं। इस तरह के मैंने कहा कि हेपेटाइटिस बी या सी एक मुसलसल तरीके पे जिगर को नुकसान पहुंचाती हैं। पहले जो कि नॉर्मल लिवर होता है, उसमें जब ये बी या सी हो जाती हैं तो लिवर में सोजिश जिगर होती है, जिसको हम एक्यूट हेपेटाइटिस बोलते हैं। 6 महीने के बाद अगर 6 महीने के अंदर अंदर हेपेटाइटिस बी या सी क्लियर ना हो जाए, खत्म ना हो जाए, बदन से निकल ना जाए, तो ये क्रोनिक हेपेटाइटिस या दायमी सोजिश जिगर का बायस बनती हैं। इस वक्त इसको बोलते हैं क्रोनिक हेपेटाइटिस बी। और ये क्रोनिक हेपेटाइटिस बी के एक खासी अच्छी मिकदार सालों के साल के बाद ये सिरोसिस में बदल जाती हैं या जिगर की सिरोसिस हो जाती है, जिगर का सुकड़ाव हो जाता है, जिसको हम आम जुबान में काला यरकान बोलते हैं। और अगर इसका इलाज ना हुआ तो होता क्या है कि इसमें जिगर कैंसर बन सकता है और मरीज की मौत वाक़या हो सकती है। लेकिन बात समझने की ये है कि नॉर्मल जिगर या एक्यूट हेपेटाइटिस से क्रोनिक हेपेटाइटिस, सिरोसिस और कैंसर में हफ्ते या महीने नहीं लगते, इसमें साल लगते हैं और अमूमन 10 से 15 साल लगते हैं इस स्टेज से इस फाइनल या आखिरी स्टेज तक पहुंचने में। तो ये एक अच्छी बात है और हमारे पास टाइम होता है कि अगर हम बर वक्त इसकी तशखीस कर लें तो इसका इलाज मुकम्मल तौर पर मुमकिन है। अगर एक शख्स को बदकिस्मती से हेपेटाइटिस बी या सी से सिरोसिस हो जाए या जिगर का सुकड़ाव हो जाए तो क्या होता है, उसमें कौन कौन सी पेचीदगियां हो सकती हैं। अगर हम शुरू करें, उसमें सर ऊपर दिमाग में पेचीदगियां हो सकती हैं, खुराक की नाली में हो सकती है, पेट में हो सकती हैं। मसलन ऐसे मरीज अमूमन इनको हम मदहोशी बोलते हैं या इनको हम हेपेटिक कोमा बोलते हैं कि जिसमें शुरू में तो मरीज थोड़ा सा उसकी हाफजा कमज़ोर हो जाता है, उसकी पहचान कमज़ोर हो जाती है, वो थोड़ा सा ज़रा कंफ्यूज हो जाता है, फिर उस पर जहनी गनूदगी आ जाती है और बाद में अगर उसका इलाज टाइम पे ना किया जाए वो मुकम्मल तौर पे उसकी बेहोशी आ सकती है। एक मेरा मरीज है कि जो हेपेटाइटिस सी सिरोसिस की वजह से मुकम्मल तौर पे मदहोशी में चला गया था। और ऐसे हालत में होता क्या है, शक उस वक्त पड़ता है कि उनके बदन में ट्रेमर्स या ततराहट होती है, वो एक चीज कोई सही तरीके से पकड़ नहीं सकते हैं। तो ये एक इलामत होती है कि इस शख्स में हेपेटाइटिस की वजह से या सिरोसिस की वजह से गनूदगी या हेपेटिक कोमा होने वाला है। दूसरी बड़ी पेचीदगी जो है और जो कि जानलेवा होती है वो होती ये है कि ये खुराक की नाली और खुराक की नाली में जिगर के सिरोसिस की वजह से यहाँ पे रगें फूल जाती हैं। ये एंडोस्कोपी पिक्चर है कि जो एक मरीज था हमारा सिरोसिस लिवर, और जब हमने देखा तो इसकी खुराक की नाली में ये रगें फूली हुई थी। जिस तरह के आप
عام فہم میں آپ لوگوں کو اندازہ ہو گیا بواسیر ہوتی ہے بڑی آنت کے نچلے حصے میں، جو کہ عموماً پھٹ سکتی ہے اور خون ہو سکتی ہے، یہ بالکل ایسے ہی اوپر خوراک کی نالی میں یہ رگیں پھول جاتی ہیں، اور اگر ان کا علاج بر وقت ہو نہ جائے، نہ کیا جائے، تو ہوتا کیا ہے کہ پھر ان سے خون شروع ہو جاتا ہے، جس طرح کہ اس مریض میں ہے کہ اس کے یہ رگیں پھولی ہوئی تھی اور ٹائم پہ پتہ نہیں چلا، اور جب پتہ چلا تو اس وقت اس کی یہ رگیں پھٹ گئی تھی، یہ وریدیں پھٹ گئی تھی اور اس سے خون شروع ہو گیا تھا، اور یہ میڈیکل ایمرجنسی ہے کہ اگر ایسے مریضوں کا علاج بر وقت نہ ہو، منٹوں کے اندر نہ ہو، تو یہ مریض اپنے جان سے ہاتھ کو بیٹھتا ہے اور اس مریض کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ یہ ایک دوسرا مریض ہے کہ جس کے معدے میں رگیں پھولی ہوئی ہے۔ تو یہ ایک دوسری پیچیدگی ہے کہ جو کہ سیروسس لیور یا جگر کے سکڑاؤ کے مریضوں کو ہوتی ہے۔ پہلی تھی جو ہم نے کہا کہ ذہنی غنودگی یا بے ہوشی کا طاری ہو جانا، اور دوسرا خوراک کی نالی سے جو رگیں پھولی ہیں یا معدے سے خون کی الٹیوں کا آ جانا۔ ایک تیسری بڑی پیچیدگی جو کہ ان مریضوں میں ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پیٹ میں پانی جمع ہو جاتا ہے، اور مریض پہلے سمجھتا ہے کہ شاید گیس ہے یا شاید ایسی مجھے معدے کا مسئلہ ہے، لیکن جب وہ ہمارے پاس آتا ہے اور ہم اس کا الٹرا ساؤنڈ یا ٹیسٹ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ تو اس کے پیٹ میں پانی جمع ہو گیا ہے۔ تو یہ تیسری بڑی پیچیدگی ہے سیروسس کے مریضوں کو، جو کہ ہیپیٹائٹس بی اور ہیپیٹائٹس سی سے ہوتی ہے، کہ ان کو یا تو ذہنی غنودگی ہو جاتی ہے، یا خدا نخواستہ خون کی الٹیاں جاتی ہیں، یا پھر تیسری بات کہ اس کے پیٹ میں پانی جمع ہو جاتا ہے اور اس کو ہم اسائٹس بولتے ہیں۔ یہ دوسرا مریض ہے کہ جس کا پیٹ پھولا ہوا ہے، پانی سے پورے رگیں پھولی ہوئی ہیں، اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بار بار اس کا پیٹ سے پانی نکالا گیا ہے، اور یہ اس کے انجیکشنز کے مارکس ہیں، پوائنٹس ہیں۔ یہ ایک تیسرا مریض ہے، گین اسی طرح اس کے پیٹ میں پانی جمع ہو گیا ہے، اور یہ تمام رگیں، پیٹ کی جو رگیں ہیں وہ پھول گئی ہیں۔ تو یہ کمپلیکیشن، بہت زیادہ کمپلیکیشنز ہیں، اور اس کا اگر بر وقت علاج نہ ہو جائے تو اس سے گردے فیل ہو جاتے ہیں اور مریض کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ یہ ایک اور مریض ہے وہی سیروسس کا کہ جس کے پیٹ میں پانی جمع ہو گیا ہے، اور یہ اس کا ناف پانی کی زور کی وجہ سے اوپر نکلا ہے، جس کو ہم امبیلیکل ہرنیا بولتے ہیں۔ تو یہ ایک تیسری بہت بڑی کمپلیکیشنز ہیں سیروسس لیور کی، جو کہ ہو سکتی ہے۔ یہ ایک اور مریض ہے، اس کا بتانے کے لیے کہ دیکھیں اس کا پاکی کتنا کمزور ہے، لیکن اس کے پیٹ میں پانی جمع ہوا ہے اور بالکل ہی جو ہے یہ مٹکا بنا ہوا ہے، اور یہ اس کا ناف بیر کی طرف نکلا ہوا ہے۔ اور اس کا کرتے کیا ہے کہ ہم دوائیاں دیتے ہیں، دوائیوں سے نہ ہو تو پھر اس کے پیٹ کا پانی پھر ہم نکالتے ہیں انجیکشنز کے ذریعے، سوئی کے ذریعے۔ تو یہ ایک بہت ہی خطرناک پیچیدگی ہوتی ہے، اور اگر اس کا بر وقت علاج نہ ہو جائے تو اس مریض کی طبیعت بھی خراب ہو جاتی ہے اور موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ ایک چوتھی جو سب سے بڑی اور خطرناک پیچیدگی ہے ان سیروسس کے مریضوں کا، وہ ہے ان کی جگر میں رسولی کا بن جانا، ان کی جگر میں گلٹی کا بن جانا، یا جس کو میں یہ کہوں گا کہ اس کی جگر میں کینسر کا بن جانا۔ آج کل بدقسمتی سے پاکستان میں جگر کا کینسر بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمیں ہیپیٹائٹس بی یا ہیپیٹائٹس سی ہے، اور ہمارے جگر سکڑ گیا ہے، اور جب ہمارے پاس آتے ہیں کہ جی ہمیں تو پیٹ میں درد ہو رہا ہے، دائیں طرف درد ہو رہا ہے پسلیوں کے نیچے، جب ہم الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ بدقسمتی سے اس کے جگر میں تو بہت بڑی رسولی بنی ہے، بہت بڑا کینسر بنا ہے۔ اور عموماً یہ مریض جو ہمارے پاس آتے ہیں یہ اس سٹیج میں آتے ہیں کہ جب اس کا کوئی بھی علاج ممکن نہیں ہے۔ آج بھی 3 مریض میرے پاس آئے، ان کو کچھ معلوم نہیں تھا، ان کا پیٹ پھول گیا تھا، ان کو درد ہو گیا تھا، جب میں نے الٹرا ساؤنڈ کیا سب کے بہت بڑے، تینوں مریضوں میں ان کے جگر میں بہت بڑے بڑے کینسر تھے۔ تو یہ ایک، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ اگر ہیپیٹائٹس بی اور سی کسی کو ہے، اس کو معلوم نہیں ہے، یا اس کو معلوم تھا اس نے علاج نہیں کیا، اس سے جگر سیروسس ہو گئی، جگر کا سکڑاؤ ہو گیا، اور اس کا بھی علاج نہیں کیا تو جگر کا کینسر بن سکتا ہے۔ اور پاکستان میں جگر کا کینسر بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، یہ ہمیں معلوم ہو جانا چاہیے۔ یہ بھی ایک مریض ہے کہ جس کو جگر کا کینسر ہے اور جس کو بے ہوشی بھی ہے، تو 2-3 پیچیدگیاں ایک ساتھ ہو گئی تھی۔ اور پھر اس کا ایک ہی علاج ہے کہ اگر یہ سائز میں چھوٹا ہے اور خوش قسمتی سے
4 या 5 सेंटीमीटर का कैंसर है और जिगर तक महदूद है तो इसका ट्रांसप्लांट होता है, जिगर इसको दूसरे जिगर लगा दिया जाता है, वरना इसका कोई भी इलाज नहीं होता। अच्छा, ये तो हो गई 4 बड़ी बड़ी पेचीदगियां कि ज़हनी गनूदगी, खून की उल्टियां आना, पेट में पानी का हो जाना और जिगर में कैंसर का हो जाना। इसके अलावा भी बहुत सारी पेचीदगियां इन सिरोसिस या जिगर के सुकड़ाव के मरीजों को हो सकती हैं। वो क्या है? ये है कि यहाँ पे उनकी जिल्द में अमूमन सुर्ख दाग आ जाते हैं, जिसको हम परपरास बोलते हैं, क्योंकि इनकी सफ़ेद खून की कमी होती है इनमें। इनके हाथ की जो हथेलियाँ हैं वो सुर्ख हो जाती हैं, बाकी कमज़ोर होता है, खून नहीं होता, लेकिन जो हथेलियाँ हैं वो सुर्ख हो जाती हैं। देखिए, इस मरीज की भी हथेली सुर्ख हो गई है, इस मरीज की भी हथेली सुर्ख हो गई है, सिरोसिस का मरीज रहा है, ये दूसरा है। अच्छा, हथेली में ये रगें, ये नसें वो सख्त हो जाती हैं और जिसको हम ड्यूपेट्रान कंट्रक्चर बोलते हैं, ये भी सिरोसिस में होता है। नाखून, उनके नाखून फूल जाते हैं, ये कोर पेचीदगी जिससे डॉक्टर को पता चल जाता है कि शायद इसके जिगर का सुकड़ाव का अमल शुरू हो गया है। ये मरीज है कि जिसमें उसके नाखून फूल गए हैं, ये कोर मरीज है, सफ़ेद नाखून फूल गए हैं। लेकिन यहाँ पे याद रखें कि जिल्द पे सुर्ख दागों का आना या नाखूनों का फूल जाना, इसकी सिरोसिस ही सिर्फ एक वजह नहीं है, और भी बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन जो उसकी अहम वजूहात है उसमें एक वजह ये भी है कि जिगर का सुकड़ाव ये कर सकता है। जिल्द पे इस तरह के रगें फूल जाती हैं, ये तो ख़ास तौर पे हेपेटाइटिस बी या सी से जो सिरोसिस होता है तो ये उनके लिए मखसूस है। इस तरह ये देखें कि ये जिगर की जिल्द पे वो जिगर की सुकड़ाव की वजह से रगें फूल गई हैं, और ये उन लोगों में बहुत ज़्यादा होती हैं कि अगर वो अल्कोहल या शराब नोशी करते हैं, हद से ज़्यादा करते हैं और काफ़ी अरसे तक करते हैं, तो उनका जिगर भी सुकड़ाव ले लेता है, सुकड़ जाता है, सिरोसिस होता है, उसमें ये काफ़ी ज़्यादा हद तक पाई जाती हैं। और आखिर में होता क्या है कि अगर जिगर सिरोसिस एक हद से आगे बढ़ गई है तो हमने करना क्या है कि उसकी जिगर को जिंदगी को बचाने के लिए हमने जिगर का ट्रांसप्लांट करना होता है, जिगर की पैवनकारी करनी होती है। और पाकिस्तान में जिगर की पैवनकारी सिर्फ अपने रिश्तेदार से ही मुमकिन है कि एक उसके अपने रिश्तेदार, खून के रिश्तेदार से जिगर लेके मरीज को लगा दिया जाए, और इसके बाद सारी उम्र वो मरीज को दवाइयां लेनी पड़ती हैं। तो सिरोसिस की एक बहुत बड़ी पेचीदगी ये है कि ब्लड प्रेशर और शुगर की तरह आपको हमेशा डॉक्टर के पास जाना होगा, हमेशा आपको डॉक्टर के पास अपने इलाज के लिए, अपने मुआयने के लिए जाना होगा, क्योंकि सिरोसिस एक दफा हुआ वो सारी उम्र रहने वाली बीमारी है, और वक्त के साथ साथ इसकी पेचीदगियां आएंगी और बढ़ेंगी। तो मकसद ये होता है कि आप देखते हैं कि आया कोई पेचीदगी बनी तो नहीं है, अगर बनी है तो इसका इलाज किया जाए। टेस्ट करते हैं, बाकायदगी से आपको टेस्ट करने पड़ते हैं, क्योंकि टेस्टों के जरिए पता चलता है कि आया आने वाले दिनों में कोई पेचीदगी बन तो नहीं सकती, और आया आज कोई पेचीदगी बनी तो नहीं है। अल्ट्रासाउंड्स करने पड़ते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आपके किसी रिश्तेदार को या अजीज दोस्त को सिरोसिस से जिगर का सुकड़ाव डायग्नोज हुआ है तो ये लाजमी है कि हर 3 से 6 महीने बाद वो अल्ट्रासाउंड करता रहे, ताकि पता चले कि खुदा ना ख्वास्ता जिगर में कोई रसूली या गिल्टी या कैंसर तो नहीं नमूदार हुआ। अगर नमूदार होता है और शुरू में हम उसको मालूम कर लेते हैं तो इसका इलाज बहुत ही आसानी से किया जा सकता है। सीटी स्कैन, MRI, ये कोर टेस्ट है कि अगर किसी पर शक पड़ता है कि इसकी जिगर में रसूली है तो हम ये करते हैं, और ये बहुत महंगा और पेचीदा टेस्ट है। और सारी उम्र सिरोसिस के मरीजों को दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं। जिस तरह के ब्लड प्रेशर, शुगर के मरीजों को दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं, इसी तरह इन मरीजों को भी दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं। तो नाजरीन, हेपेटाइटिस का मसला हमारे पाकिस्तान में एक बहुत गंभीर मसला है। हमारे बहुत ही महदूद ज़राए हैं, लेकिन मसला बहुत ज़्यादा है, बहुत गंभीर है। हमारे अस्पताल इन मरीज़ों से भरे हुए हैं, हमारे अस्पतालों में जगह ही कम पड़ जाती है इन मरीज़ों के लिए, और हमारे जो मरीज़ होते हैं, दाखिल होते हैं, उसमें से बहुत सारे मरीज़ हेपेटाइटिस और जिगर के सुकड़ाव के पेचीदगियों से होते हैं।
اور اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ ہم اس سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ ہم کیسے بچاؤ کر سکتے ہیں کہ ہمیں ہیپیٹائٹس بی یا سی نہ ہو؟ سیروسس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ہیپیٹائٹس بی اور سی سے بچیں، اور اس سے بچنے کے طریقے جس طرح کہ میں نے کہا کہ پاکستان میں سب سے بڑی وجہ ہیپیٹائٹس بی اور سی کے پھیلاؤ کا ہے انجیکشنز، غیر ضروری انجیکشنز۔ اگر ایک سرنج ہیپیٹائٹس بی یا سی کے مریض سے اس کو انجیکشن لگا یا اس سے کوئی خون لیا گیا اور وہ کسی دوسرے کو لگ گیا جس کو کوئی ہیپیٹائٹس بی یا سی نہیں تھا، اس مریض کو ہیپیٹائٹس بی یا سی ہوگا۔ تو ہمیں سیف بلڈ ٹرانسفیوژن کی طرف جانا ہوگا۔ ہمیں اگر کسی کو خون کی ضرورت ہے اس کو اسکرین بلڈ دینا ہوگا، ہیپیٹائٹس بی، ہیپیٹائٹس سی، HIV۔ جب تک ہم اسکرین بلڈ نہیں دیں گے اس وقت تک ہیپیٹائٹس بی یا سی سے بچاؤ ممکن نہیں ہے، ان کا پھیلاؤ روکنا ممکن نہیں ہے۔ تو سب سے بڑی بات ہے ہیپیٹائٹس بی یا سی سے بچاؤ کے لیے اسکرین شدہ خون کا انتقال خون۔ یہ پکچرز ہمیں نہیں دیکھنی چاہیے۔ یہ جو ہم سڑکوں کے کنارے دیکھتے ہیں کہ یہ جو شیو ہوتا ہے، باربر ہوتا ہے، حجام ہوتا ہے، یہ سب سے بڑا وجہ ہے۔ اگر وہ اوزار صاف نہیں ہے، پوری طریقے سے کلین نہیں ہے، تو ایک سے دوسرے شخص کو یہ بیماری لگ سکتی ہے۔ اگر سرجری کی ضرورت پڑتی ہے تو سرجری کے تمام اوزار اسکرین، کلین، ڈس انفیکٹڈ ہونے چاہیے۔ جب تک یہ صاف نہیں ہوں گے ایک مریض سے دوسرے مریض کو بیماری لگ سکتی ہے۔ اسپیشلی چونکہ ہیپیٹائٹس بی یا سی کے جو سورسز ہوتے ہیں ان کے مریضوں کو اینڈوسکوپیز کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ ان کی رگیں پھولی ہوتی ہیں، ان کو ٹانکے لگانے کی ضرورت ہوتی ہے، یا وقتاً فوقتاً دیکھتے ہیں کہ آیا اس کے رگیں پھولی تو نہیں ہے۔ تو ایسے میں بھی جب اگر کبھی بھی اینڈوسکوپس کی ضرورت ہو تو یہ لازمی ہے کہ اینڈوسکوپ بی اور سی اور باقی انفیکشن سے پوری طرح صاف کیا گیا ہو۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ تو ناظرین، عموماً ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں، یہ کنفیوژن ہے۔ اب اس گاڑی کی مثال، آیا یہ اس کا سٹارٹ ہے یا یہ اس کا بیک ہے؟ آپ کنفیوز ہوں گے۔ آپ جتنا سوچیں گے اتنا ہی زیادہ آپ اس پہ کنفیوز ہو جائیں گے، آپ کو سمجھ نہیں آئے گی۔ تو اگر ایسی حالت ہو کہ آپ کی کنفیوژن ہو، آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ کس راستے پہ جایا جائے، کون سا راستہ مجھے منزل مقصود تک پہنچائے گا، تو ایسے میں آپ کو ایکسپرٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ کو اس فیلڈ کے، اس میدان کے ماہرین کی ضرورت پڑتی ہے، اور تمام ماہرین یہی بولتے ہیں کہ ہمیں اپنی کیپیسٹی میں، اگر آپ کا ارادہ ہے تو آپ اپنی منزل کو پہنچ سکتے ہیں، آپ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس اگر پورے وسائل نہیں ہیں تو آپ کوئی مقصد حاصل نہیں کر سکتے، مقصد حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کی عمر اس معاملے، اگر آپ کی چھوٹی بھی عمر ہے لیکن آپ اپنا مقصد حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے مقصد میں لگن چاہیے، اور یہ ایک بندے کا کام نہیں ہے، ہم سب کو مل کے ہیپیٹائٹس بی اور سی کے پھیلاؤ کو روکنا ہے۔ اگر ہم سارا زور لگائیں گے تو مشکل سے مشکل کام بھی ہم حاصل کر لیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور یہ یاد رکھیے کہ اگر ہمارے جتنے وسائل ہیں، ہماری جتنی طاقت ہے، ہمیں اتنا ہی بوجھ اس پہ ڈالنا ہے۔ اگر ہمارا بوجھ ہمارے وسائل سے زیادہ ہو تو ہوگا کیا کہ یا تو ہمارے وسائل اس طریقے سے جواب دے دیں گے، یا اگر اس طریقے سے نہیں ہے تو اس طریقے سے جواب دے دیں گے۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ خدا را آپ زندگی میں ایک بار اپنے آپ کا ہیپیٹائٹس بی اور سی کا ٹیسٹ کریں۔ آسانی سے ٹیسٹ ہوتا ہے، کوئی مہنگا نہیں ہے، اور دیکھ لیں کہ خدا نہ خواستہ آپ کو ہیپیٹائٹس بی یا سی تو نہیں ہے۔ اپنے خاندان والوں کا ٹیسٹ کریں، اپنے رشتہ داروں کا ٹیسٹ کریں، اپنے عزیزوں اقربا کو کہیں کہ وہ اپنا ٹیسٹ کریں اور معلوم کریں، اور خوش قسمتی سے آپ کو ہیپیٹائٹس بی یا سی نہ ہو، ہیپیٹائٹس بی کا ویکسین لگائیں، اپنے آپ کو بچائیں۔ اور یہ جو میں نے طریقے بولے ہیں کہ انتقال خون اور باربرز اور جو انسٹرلائزڈ طریقے ہیں، ان طریقوں سے بچیے، اور اوروں کو بھی یہ ہدایت کریں، اوروں کو بھی یہ مشورہ دیں کہ ان طریقوں سے بچیں۔ جب تک ہم سب مل کر ہیپیٹائٹس بی اور سی اور باقی وائرسز، باقی ہیپیٹائٹس سے بچاؤ نہیں کریں گے، ایک بہت بڑا مسئلہ ہوگا جو ہمارے ملک کے لیے ہوگا۔ اور جس طرح کہ میں نے بولا
کہ پاکستان میں بدقسمتی سے جگر کے سکراؤ کے مریضوں کی یا سیروسس کے مریضوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ اور ہمارے پاس جو مریض آتے ہیں وہ اس صورت میں آتے ہیں کہ یا تو وہ بے ہوش ہوتے ہیں، ہمیں پتہ چلتے ہوئے یہ اس کو تو یرکان تھا اور اس کو تو سیروسس ہے اور اس کی وجہ سے بے ہوش ہے، یا وہ خون کی الٹیوں کے ذریعے آ جاتے ہیں، یا ان کے پیٹ میں پیٹ پھولا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ شاید ایسی گیس ہے، ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کے تو پیٹ میں پانی ہے، اور پانی اس لیے کہ اس کو بی یا سی سیروسس ہے اور اس کو پتہ ہی نہیں تھا، یا اچانک الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں اور ایک بہت بڑا کینسر ہمیں نظر آ جاتا ہے۔ اور بدقسمتی سے یہ وہ بیماری ہے کہ جو جب اپنے آپ کو عموماً بتاتی ہے تو اس وقت بتاتی ہے کہ جب اس کا علاج بہت ہی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے اور ہم کوئی علاج کر نہیں پاتے۔ تو امید ہے کہ میری اس ویڈیو سے میں نے کوشش کی کہ آپ لوگوں کو بتاؤں کہ ہیپیٹائٹس ہے کیا، ہیپیٹائٹس بی اور سی کا کیا اہمیت ہے، یہ جگر کو کیسا نقصان پہنچاتی ہے، جگر کو کب ہمیں شک کرنا چاہیے کہ ہیپیٹائٹس بی یا سی کا مسئلہ تو نہیں ہے، اور اگر ہمیں ہیپیٹائٹس بی یا سی خدا نخواستہ ہمیں یا ہمارے کسی دوست کو یا ہمارے رشتہ دار کو ہو تو اس کا ریگولر پراپر طریقے سے پراپر ڈاکٹر سے علاج کرنا چاہیے اور اس کی اپنی دوائیں باقاعدگی سے لینی چاہیے۔ اور ہمیں یہ ڈاکٹر کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ بجائے کہ کوئی پیچیدگی بنے اس سے پہلے اس کا بچاؤ کیا جائے۔ تو جب تک ہم یہ اس کو سیریس نہیں لیں گے اس وقت تک یہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہو پائے گا۔ شکریہ، بہت بہت مہربانی کہ آپ نے میری یہ گزارش سنی، اور امید ہے کہ آپ میری یہ گزارش باقی لوگوں کو بھی پہنچائیں گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔